अस्सलाम वालेकुम भाइयों, आज मैं आपको दो वीडियो सुनाऊंगा और दोनों वीडियो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के ताल्लुक से हैं। और इन दोनों वीडियो को बयान करने वाले हिंदुस्तान के बड़े ही नामवर दो कार्टून नंबर 1 है सईद अमीनुल कादरी साहब और दूसरे कार्टून है अहमद नक्शबंदी साहब। इन्होंने बड़े पीर साहब यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी की शान को इतना ज्यादा बुलंद कर दिया है कि अब तो मतलब हैरत होती है कि बताइए कि सहाबा से भी कहीं कहीं ज्यादा ऊपर इन्होंने शेख अब्दुल कादिर जिलानी को पहुंचा दिया। सबसे पहले आप इन दोनों वीडियो को जरा मुलाहिजा फरमाएं। मेरे हुजूर मेराज पे चले, मेरे सरकार मेराज पे चले। हुजूर के कई मौजज़ात के मजमूए का नाम मेराज है। आका मेराज पर चले, कहां पहुंचे? सिदरा के आगे। सिदरा के आगे जब हुजूर गए, सिदरा तक जिब्रील साथ में, सिदरा के आगे कोई नहीं। ठीक है, फिर कहते हैं कि कहीं पर बुराक रुका, कहीं पे रफ रुका, और फिर कोई मंजिल ऐसे आई, ना कोई साथी रहा, ना कोई संगत रही। अगर मैं अपने ज़ौक़ के मुताबिक बात करूं तो मैं ये कह सकता हूं कि जिब्रील ने भी साथ छोड़ा, फरिश्तों ने भी साथ छोड़ा, बुराक ने भी साथ छोड़ा, रफ ने भी साथ छोड़ा, हत्ता के साथ ने भी साथ छोड़ दिया। सुनो सुनो, अब मेरे मुर्शिद की शान, अब्दुल कादिर जिलानी की शान सुनो। हुजूर जिस्म के साथ हैं, जिस्म के साथ हैं, और वहां किसी की रूह जवान की मौजूद है। हुजूर काबा हुसैन में जाना चाहते हैं, वो जवान अपनी गर्दन पेश करता है। हुजूर कदम रख करके चले जाते हैं और अल्लाह से पूछते, अल्लाह ये था कौन? इमाम अहले सुन्नत ने लिखा, रब ने फरमाया, हबीब ये जो खूबसूरत जवान जिसके कंधों पे पैर रख करके आप ऊपर की बुलंदियों पे आए हैं, इसका नाम अब्दुल कादिर जिलानी। बात सुनो दोस्तों, सरकार नबी मुकर्रम रहमतुल्लाह अलैहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज की रात इक़्तिबासुल अनवार किताब का नाम है। आज से तकरीबन 350 साल पहले लिखी गई किताब है और इस किताब को रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साहिबे कलम के ख्वाब में तशरीफ लाकर हुजूर ने इस किताब को पसंद फरमाया है। ऐसी किताब इक़्तिबासुल, उसमें लिखा हुआ है नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज के लिए तशरीफ ले गए, जब अर्श इलाही पर हुजूर पहुंचे तो अर्श इलाही से मुत्तसिल में हरे रंग का नूर वाला, अज़मत वाला, चमकदार, बेहतरीन, आलीशान हुजरा बना हुआ है, कमरा बना हुआ है। नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हुजरे को देखा तो अपने रब से सवाल किया, अल्लाह ये इतना आलीशान, इतना इज्जत वाला, इतना प्यारा, इतना अच्छा घर मौला तूने किसके लिए बनाया है? तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम से रब ने फरमाया, ऐ मेरे प्यारे मोहम्मद, मैं आपकी नस्ल में, आपकी उम्मत में, आपकी नस्ल में एक बेटा पैदा करूंगा, उसका नाम अब्दुल कादिर होगा, वो वलियों का सरदार होगा और मैंने ये हुजरा उसके लिए बनाया। ऐसी शान के मालिक है हमारे। मेरे भाइयों, आपने इन दोनों वीडियो को सुना। पहली वीडियो थी अमीनुल कादरी साहब की और दूसरी वीडियो थी अहमद नक्शबंदी साहब की। अमीनुल कादरी साहब ने मेराज का जो वाकया बयान किया, कहते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज पर तशरीफ ले जा रहे थे तो रास्ते में उनका साथ जिब्रील ने भी छोड़ दिया, बुराक ने भी छोड़ दिया और पता नहीं किस किस ने उनका साथ छोड़ दिया। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आगे पहुंचे तो देखा कि एक नौजवान की रूह वहां पर मौजूद है। उस नौजवान ने अपनी गर्दन को आगे बढ़ाया, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी गर्दन पर पैर रखा और आगे निकल गए। फिर अल्लाह से पूछा कि बारी ताला ये नौजवान कौन था? तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया कि ये नौजवान जो था ये अब्दुल कादिर थे। मतलब आप समझे अब्दुल कादिर साहब क्या बता रहे हैं कि बड़े पीर साहब यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी पहले से ही वहां पर मौजूद थे, उनकी रूह पहले से ही वहां पर मौजूद थी, जहां पर जिब्रील अमी भी नहीं जा सके। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ सबने छोड़ दिया, वहां पर शेख अब्दुल कादिर जिलानी मौजूद थे। और दूसरी वीडियो में आपने सुना अहमद नक्शबंदी साहब ने भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज का वाकया बयान किया और कहा कि जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्श पे पहुंचे तो उन्होंने वहां पर एक बड़ा ही खूबसूरत सा मकान देखा, बहुत ही खूबसूरत सा घर बना हुआ देखा। तो पूछा कि ऐ रब्बुल आलमीन ये खूबसूरत सा घर किसका है? तो बताया कि ये घर है बड़े पीर साहब यानी शेख अब्दुल कादिर जिलानी का। अर्श के पास, अल्लाह के अर्श के पास बड़े पीर साहब का घर बना हुआ है। और उन्होंने एक किताब का हवाला भी दिया और कहा कि 350 साल पहले ये किताब लिखी गई, ताकि अब उनकी बात में वजन पैदा हो कि लोग समझे कि अरे 350 साल पहले किताब के अंदर आया तो सच ही होगा। मेरे भाइयों, अगर आज कोई किताब लिखी जाए और जो भी उसके मन में आए वो उस किताब के अंदर लिखता चला जाए किसी भी बुजुर्ग की शान में, और आज से 500 साल के बाद जब उस किताब को पढ़ा जाएगा तो लोग कहेंगे बताओ 500 साल पहले किताब लिखी गई है, गलत कैसे हो सकता है? मेरे भाइयों, कोई भी किताब कितने भी साल पहले क्यों ना लिखी गई हो, 350 साल तो बहुत कम साल है, अगर 1000 साल पहले भी कोई किताब लिखी गई हो, लेकिन अगर उसकी तालीमात, उस किताब की तालीमात कुरान और हदीस के खिलाफ होंगी तो वो किताब रद्दी की टोकरी में डालने वाली होगी। मेरे भाइयों, आपने इन दोनों कार्टून की दोनों वीडियो को सुना जिसके अंदर इन्होंने भर भर के झूठ बोले शेख अब्दुल कादिर जिलानी के हवाले से। आप समझे कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत उमर फरमाते कि मैंने अपने कानों से सुना कि नबी पाक ने इरशाद फरमाया कि देखना मेरी शान को उस तरह बुलंद मत करना जिस तरह नसारा ने अपने नबी की शान को बुलंद किया था। मैं अल्लाह का रसूल और उसका बंदा हूं, मुझे अल्लाह का रसूल और उसका बंदा ही कहना। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने तरफ अपने लिए ये बातें कर रहे थे कि मेरी शान को उस तरह बुलंद ना करना जिस तरह ईसाइयों ने की।
لیکن یا تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو تو چھوڑیں، صحابہ کو تو چھوڑیں، خلفائے راشدین کو تو چھوڑیں، اہل بیت کو تو چھوڑیں، انہوں نے بزرگوں کی شان کو اتنا بلند کر دیا جس کا کوئی حساب نہیں، نہ جانے کہاں سے کہاں تک انہوں نے بزرگوں کو پہنچا دیا، نہ جانے کون سا مقام یہ شیخ عبد القادر جیلانی کو دلانا چاہتے ہیں۔ انہی لوگوں کے لیے اللہ رب العالمین قرآن سورہ لقمان آیت نمبر 6 میں فرماتا ہے کہ اور وہ لوگ جنہوں نے دین کے اندر قصے اور کہانیاں گڑھ لی اور لوگوں کو اللہ کی آیتوں سے برزن کر دیا، ایسے ہی لوگوں کے لیے تو سخت عذاب ہے۔ پھر دوسری جگہ اللہ قرآن کے اندر ارشاد فرماتا ہے کہ جنہوں نے اپنے دین کو کھیل اور تماشا بنا لیا، بروز حشر ہم انہیں اسی طرح بھول جائیں گے جس طرح دنیا پر وہ ہمیں بھول گئے تھے۔ میرے بھائیوں، قرآن کے اندر اللہ رب العالمین نے نہ جانے ایسے لوگوں کے لیے کیا کیا باتیں ارشاد فرمائی ہیں، انہیں خود احساس نہیں۔ انہوں نے صرف اپنے چندوں کے لیے، صرف اپنے پیٹ بھرنے کے لیے، صرف اپنے لیونگ اسٹیٹس کو لگزری بنانے کے لیے بڑے پیر صاحب کے نام پر ایسے جھوٹ بولے ہوئے ہیں کہ جس کا کوئی حساب نہیں۔ قرآن کے اندر اللہ رب العالمین نے ایک جگہ ارشاد فرماتا ہے کہ جو لوگ، اور بھلا اس سے برے کون لوگ ہو سکتے ہیں جو کسی کی شان کو اس طرح بلند کریں، اور بروز حشر جب لوگ جمع کیے جائیں گے تو وہ جس کی شان کو بلند کرتے تھے وہی تو ان کی پرستی سے انکار کر دے گا۔ یعنی شیخ عبد القادر جیلانی ان لوگوں کی ان باتوں سے انکار کر دیں گے اور ارشاد فرمائیں گے کہ باری تعالیٰ میری یہ تعلیمات نہیں تھی، ہم نے یہ تعلیمات کبھی بھی نہیں دی۔ جس طرح عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے سامنے یہ انکار کر دیں گے کہ باری تعالیٰ میں نے اپنی امت کو، میں نے اپنے لوگوں سے یہ کبھی نہیں کہا تھا کہ تم مجھے خدا کا بیٹا کہنا۔ اسی طرح شیخ عبد القادر جیلانی اور دیگر بزرگ جس بزرگ کے نام پر انہوں نے اس طرح کی کہانیاں لوگوں کے سامنے چسپا کی ہیں، وہ سارے بزرگ انکار کر دیں گے اللہ رب العالمین کے سامنے کی باری تعالیٰ میری یہ تعلیمات نہیں تھی، اور اگر یہ ان کی تعلیمات ہیں تو ذرا کسی صحیح سند سے یہ تعلیمات ہمیں دکھائیں۔ جب بات معراج کی ہو رہی ہے اور معراج کے موقع پر ایک جگہ پر بڑے پیر صاحب خود وہاں موجود ہیں، ان کی روح موجود ہے، اور ایک جگہ پر بڑے پیر صاحب کے لیے اللہ نے عرش کے پاس ایک کمرہ بنایا ہوا ہے، اور اللہ ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ دونوں چیزیں بتا رہا ہے، تو کم سے کم قرآن کے اندر تو یہ واقعات ایڈریس ہونے چاہیے تھے۔ چلے قرآن کے اندر نہیں تو صحیح حدیث کے اندر تو ایڈریس ہونے چاہیے تھے۔ امام مہدی کا نزول قرب قیامت ہوگا، قیامت کے نزدیک ہوگا، تو ان کے بارے میں احادیث موجود ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بارے میں کون سی حدیث کی کتاب کے اندر، بخاری، ترمذی، ابو داؤد، ابن ماجہ، مسلم، کس کتاب کے اندر شیخ عبد القادر جیلانی کے بارے میں احادیث بائی نیم موجود ہے، اور یہاں ان کے نام پر ایسے جھوٹ بولے جا رہے ہیں؟ کیا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بڑا ان کا مقام ہے؟ کیا مولا علی سے بڑا ان کا مقام ہے؟ کیا صحابہ سے بڑا ان کا مقام ہے؟ لیکن انہوں نے تو وہ شان بڑے پیر صاحب کی بیان کر دی جو انبیاء علیہ السلام کے بارے میں بھی باتیں نہیں آتی، وہ شان انہوں نے بیان کر دی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے حوالے سے۔ اور کون شیخ عبد القادر جیلانی؟ وہ شیخ عبد القادر جیلانی جنہوں نے اپنی ساری زندگی اللہ کے خوف میں گزار دی، ساری زندگی اللہ کے تقوی پہ گزار دی، ساری زندگی اللہ سے ڈر کر اپنی زندگی کو گزارنے والا وہ توحید پرست شخص، اس کے نام پر انہوں نے وہ قصے، وہ جھوٹ گڑے کہ جس کا کوئی حساب نہیں۔ آپ دیکھنا کہ قرب قیامت یہ جو دم بھرتے ہیں کہ ہم بزرگوں کے بڑے ماننے والے، ہمارے دل میں بزرگوں کی بڑی عزت ہے، قرب قیامت اللہ انہیں وہ سزا دے گا ان بزرگوں کے حوالے سے جب وہ بزرگ انکار کر دیں گے کہ باری تعالیٰ ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے، میں انہیں نہیں جانتا، انہوں نے جو کچھ کیا اس کے ذمہ دار یہ خود ہے، تو انہیں سزا دے، کیونکہ انہوں نے ہم لوگوں کو بدنام کیا دنیا کے اوپر، ہمارے نام پر وہ جھوٹے قصے گڑے جس کا کوئی حساب نہیں۔ میرے بھائیوں، آپ خود عقل سے کام لیں۔ کیا بڑے پیر صاحب جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وصال کے 600-700 سال بعد دنیا پر تشریف لا رہے ہیں، دنیا پر پیدا ہو رہے ہیں، وہ معراج پر کس طرح ہو سکتے ہیں؟ یہ کیسے پاسبل ہے؟ جبکہ ابو بکر صدیق، حضرت عمر، حضرت عثمان، مولا علی، امام حسن، امام حسین، ان کی وہ شان ہے جن کی شان قرآن اور حدیث کے اندر بیان ہوئی ہے، جن کی شان میں نہ جانے کتنی آیات اور کتنی احادیث موجود ہے۔ ان کے حوالے سے یہ لوگ ایسی باتیں نہیں کرتے، کیوں؟ کیونکہ ان کی زندگی ہمارے سامنے بالکل صاف ہے، کتابوں کے اندر ان کی پوری زندگی ہمارے سامنے، اس لیے ان لوگوں نے کبھی صحابہ کے نام پر یا اہل بیت کے نام پر اس طریقے کے جھوٹ نہیں بول پائے، اور بزرگوں کے نام پر جو جس کے دل میں آیا، جو جس کے من میں کہانی آئی وہ بیان کرتا چلا گیا۔ امید ہے کہ بات آپ کے سمجھ آئی ہوگی۔ الا البلاغ۔